बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास। चैनल पर जितनी भी बहन भाई हैं देख रहे हैं उनसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और उसके बाद कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। यार आप देखते भी हैं, मैं हर वीडियो में रिक्वेस्ट भी करता हूँ। बहुत से भाई जो है वो कमेंट्स करते हैं, जिनके मैं कमेंट्स पढ़ता हूँ, खुशी होती है। उनके मैं नाम भी लूंगा, कुछ के नाम मैंने लिए और बहुत से इंशाल्लाह लिस्ट वाइज जो है उनका नाम लेना है किसी वीडियो में। तो आप लाजमी कमेंट्स लाजमी क्या करें यार, लाजमी कमेंट्स क्या करें, कुछ नहीं होता, कर दिया करें। आज की वीडियो में बात होगी नाज़रीन अल्लामा इकबाल की। जैसे कल 9 नवंबर है, तो सबसे पहले आपने क्या करना है, अल्लामा इकबाल के मुतालिक अगर आप इतनी उनसे लगन रखते हैं, क्योंकि आपका जो लीडर था अल्लामा खादिम सैयद रिजवी रहमतुल्लाह अलैह, वो इकबाल के भी हाफिज थे। अगर आप उनके चाहने वाले हैं, उनके मानने वाले हैं, उनके लवर हैं, इकबाल के भी लवर हैं, प्यार करने वाले हैं, तो ये आपके ऊपर अब है। आप इस वीडियो के नीचे कमेंट सेशन में कोई इकबाल का एक शेर लेकर पेश करें, यहाँ पर ही आपका पता चल जाएगा कि कौन बंदा है जिसके इकबाल के साथ मोहब्बत है और इकबाल जो है ना उनसे मोहब्बत करते, क्योंकि जब इकबाल आएगा तो मोहब्बत भी होगी। इस तरह अल्लामा खादिम सैयद रिजवी रहमतुल्लाह अलैह से भी आपकी मोहब्बत का पता चल जाएगा। अगर मेरे से सुनना चाहते हैं तो यार मैं एंड पर जो है ना वो आप इकबाल का कोई ना कोई जो शेर है वो सुना दूंगा, क्योंकि मैं स्कूल के अंदर, कॉलेज के अंदर जो कंपटीशन हुआ करता था स्पीच का, वो मैं हिस्सा लेता था। मेरा भी भाई भी उसने भी हिस्सा लिया था। शायद जो लोग रेगुलर वीडियो देखते, मैंने उसकी वीडियो डाली थी और उसने फर्स्ट पोजीशन हासिल की थी इकबाल के उन्वान के ऊपर, और भी बहुत से उन्वान के ऊपर वो स्पीच करता है गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज मुजफ्फरगढ़ के अंदर, जबरदस्त अंदाज में। अभी शायद मुकाबला होगा, क्योंकि कल 9 नवंबर है, हो सकता है कि नेक्स्ट दिनों में हो इकबाल के उन्वान पर। तो वो अगर उसने स्पीच की तो मैं आपको मुकम्मल जो है वो उसकी स्पीच सुनवाऊंगा और आप लोगों ने सुननी है। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। और इकबाल के टॉपिक नाज़रीन के 9 नवंबर की जो छुट्टी का नोटिफिकेशन है वो सामने आ चुका है। वो नोटिफिकेशन किसने निकलवाया, क्यों निकलवाया, मकासद क्या है, ये चीजें जो है वो डिटेल के साथ डिस्कस होंगी। तो सबसे पहले नाज़रीन अल्लामा इकबाल से इन लोगों को कोई मोहब्बत नहीं है। सबसे पहले अल्लामा इकबाल से अगर मोहब्बत है तो ये पाकिस्तान के जो वजीर आजम बनने वाले इससे पूछेंगे अल्लामा इकबाल पैदा कब हुए, ठीक है, और इसकी वफात भी आप बता दो, कहते आजम की वफात भी बता दो और पैदाइश भी बता दो। मैं गारंटी के साथ कहता हूं इनको किसी भी सूरत ना ही तारीख पैदाइश आएगी ना ही वफात आएगी। आज जो सजा होगी वो मैं बर्दाश्त करने के लिए तैयार हूं, किसी भी सूरत इनको नहीं आएगी, किसी भी सूरत। ये वो बड़े बड़े ओहदों पर बैठे हुए, तो इन्होंने अब क्या किया कि एक नोटिफिकेशन निकाला है और नोटिफिकेशन निकाल कर सामने रख दिया है कि आइए अब इकबाल के डे के ऊपर जो है वो छुट्टी होगी। और ये इकबाल के डे के ऊपर छुट्टी खत्म किसने की, क्वेश्चन तो बनता है। और आपको याद होगा जो हमसे बड़े एज में कि एक सिक्का भी चलता था इकबाल के नाम से, जैसे अब कायदे आजम के नाम से सिक्का चलता है। आप सब लोग देखते हैं कि 5 रुपए वाला सिक्का भी है, पता नहीं कोई 10 रुपए वाला भी है, इस तरह के जो सिक्के हैं वो चल रहे हैं। तो आप देखते हैं कि एक तरफ से कायदे आजम का जो है वो बानियाने पाकिस्तान का फोटो होता है, दूसरी तरफ से वो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान लिखा हुआ होता है। इस्लाम तो नहीं है, बस जमहूरियत भी नाम की है, पर ये चीजें उन्वान होती हैं। तो ये सब चीजें जो है ना वो यहाँ पर चल रही होती हैं, ठीक है। तो इसी तरह एक सिक्का हुआ करता था इकबाल का भी, वो भी चलता था। लेकिन बदबख्त परवेज मुशर्रफ ने जब अपना इक़्तिदार संभाला तो उसने वो सिक्का भी बंद किया और इकबाल के दिन की वो छुट्टी भी खत्म की, ठीक हो गया। ये कारनामा मुशर्रफ ने सर अंजाम दिया, इकबाल की छुट्टी भी और ये तमाम चीजें किसको खुश करने के लिए, क्योंकि जो डिक्टेटर होता है, डिक्टेटर कहते हैं हुक्म चलाने वाले को। ये पाकिस्तान के ऊपर जो आमिर रहा, अमरियत, आमिर, डिक्टेटरशिप, हुक्म चलाने वाला परवेज मुशर्रफ, इसने अमेरिका और यूरोप के इतनी तलवे चाटे, इतनी तलवे चाटे कि इसकी जबान तो घस गई, मगर ये वो तलवे चाटने से बाज ना आया। ये परवेज मुशर्रफ मर गया, वो कहते हैं कि मर गया मरदूद, न फातिया न दरूद। तो ये परवेज मुशर्रफ की सिचुएशन है। और जो बड़ा गद्दार होता है उससे हमेशा पाकिस्तान का मुहिब्बे वतन पेश किया जाता है, और जो जितनी बड़ा मुहिब्बे वतन होता है उसे पाकिस्तान का गद्दार पेश किया जाता है। ये पाकिस्तान की जो हिस्ट्री है ये चल रही है, अल्लाह ही माफी दे लोगों से। तो अब जो नाज़रीन छुट्टी दी गई है
اور وہ بھی چھٹی وفاق دے رہا ہے. کیوں دے رہا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ ٹی ایل پی نے ڈنڈا دیا ہوا ہے. ٹی ایل پی کا جو منشور ہے، جو مشن ہے، وہ پوری دنیا کے اندر چل رہا ہے. وہ آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے کہ ٹی ایل پی کے جو چاہنے والے لوگ ہیں، جو اقبال سے محبت کرنے والے ہیں، وہ اقبال سے کیا کرتے ہیں؟ محبت کرتے ہیں. اور اقبال کا جو ایک اعلامیہ ہے، بیانیہ ہے، وہ پوری دنیا میں پھیلا رہے ہیں اور پوری دنیا کو بتا رہے ہیں. تو انہوں نے دیکھا کہ اب جو قوم کا ایک مائنڈ سیٹ ہے وہ تبدیل ہو چکا ہے، وہ چینج ہو چکا ہے. تو اس لیے ہمیں بھی کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا، نہیں تو گالیاں ہی کھانی پڑے گی. تو انہوں نے اقبال کی چھٹی کا اعلان کیا. دوسری طرف سے سننے میں آ رہے جو نون لیگ ہے وہ بڑے زور لگا رہی ہے کسی طرح سے کہ اقبال کے ڈے کے اوپر بھی چھٹی دی جائے. وہ پچھلے سال آپ کو یاد ہوگا شہباز شریف نے یہ کام کیا. وہ ہمدردی حاصل کرنا چاہتے اقبال کے نام پر. ان کو اقبال سے ہمدردی نہیں ہے، اقبال کے مشن سے ہمدردی نہیں ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یار بڑی بلے بلے ہوگی اس وزیر اعظم کی، یہ اس حکومت کی، یہ شہباز شریف کی پچھلی بار اس نے چھٹی دی. نہیں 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 نہیں، یہ آپ لوگوں کی وہ جدوجہد ہے، جو محنت ہے، جو آپ اقبال کے ساتھ کرتے ہیں. آپ کا لیڈر کرتا ہے. آپ کے لیڈر نے اس عوام کا جو رخ ہے وہ چینج کیا ہے. چینج جب اس نے چینج کیا، پورا کا پورا مائنڈ سیٹ چینج کیا، لوگوں کی ذہن سازی کی اباؤٹ علامہ اقبال. اس کا جو نظریہ تھا وہ پورے قوم کے سامنے رکھا. قوم کے نوجوانوں کو ایک ایسے سمجھے، نوجوانوں کے اندر روح پھونکی اور بتایا کہ یار اقبال یہ ہے. اور آج یعنی یہی اقبال جس کے نام پر آج ہم چھٹی منا رہے ہیں، یعنی کل چھٹی منائیں گے. تو یاد رکھیے اس اقبال کو کوئی جانتا بھی نہیں تھا جب ہم چھوٹے ہوا کرتے تھے، لیکن ایک لیڈر پاکستان کے اندر آیا جس سے ہم نے منظر عام پر جو دیکھنا شروع کیا، وہ دیکھنا شروع کیا 2017 یعنی 2017 میں ہم نے اس لیڈر کو دیکھنا شروع کیا. وہ لیڈر سامنے آیا اور اس لیڈر نے آتے ہی کیا کیا ناظرین؟ اس لیڈر نے پوری کی پوری قوم کا جو رخ تھا وہ چینج کیا اور اقبال کا مشن ان کے ذہنوں میں اتارا. تو پھر ایک ایک چھوٹے بچے کو بھی اقبال کی پوئٹری آنا شروع ہو گئی، اقبال کا وہ نظریہ آنا شروع ہو گیا. قوم بیدار ہو گئی. وہ یہ تڑپا دینے والا شخص تھا علامہ خادم حسین رضوی، جس نے یہ تمام چیزیں کھل کر بیان کی. اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے وہ کم ہے. اس تمام سنہریوں کو اب یہ جو لونڈے لفاڑے پھیر رہے ہیں گورنمنٹ کے اندر، وہ کیچ کرنا چاہتے ہیں کہ یہ اب ہم کیچ کر لیں اور ٹی ایل پی کے لوگوں کی ہمدردیاں ہم حاصل کر لیں اور ہماری بلے بلے ہو جائے، ہماری واہ واہ ہو جائے. تو عوام اتنی پاگل نہیں ہے. عوام کو معلوم ہے کہ آپ کے پیچھے ڈنڈا کس کا ہے. وہ ڈنڈا کام کر رہے ٹی ایل پی والوں کا، ان کے لیڈر کا. اس وجہ سے آپ یہ چھٹی کا اعلان کرتے ہیں. میں چیلنج کر کے کہتا ہوں اگر یہ الیکشن ان کو لالچ نہ ہوتا، جو نیکسٹ الیکشن ہوگا 2024 کے اندر، تو یہ بدبخت کسی بھی صورت اقبال کی چھٹی نہ دیتے. کسی بھی صورت سوال ہی پیدا نہیں ہوتا یہ اقبال کی چھٹی دیتے. یہ کسی بھی صورت چھٹی دینے کے لیے تیار نہ ہوتے. ہاں نیکسٹ کسی کی حکومت بن جائے، کسی نون لیگ کو جس طرح اسٹیبلشمنٹ لانا چاہتی ہے، کسی نواز شریف کو لانا چاہتی ہے، یہ لا کر دیکھ لیں، یہ چھٹی مٹی ختم کر کے رکھ دے گا اور وہ یورپ کے کیا کرے گا، تلوے چاٹنا شروع ہو جائے گا. لیکن جیسے ہی اس کے اقتدار کا جو سورج ہے وہ غروب ہونے کے قریب پہنچے گا، تو پھر اس بدبخت کو کیا ہے وہ یاد آ جائے گا اقبال بھی سب کچھ بھی. تو یہ تھوڑا سا جو آپ اپنے ذہن کو تھوڑا کلیئر رکھا کریں کہ یہ پہلے کیا کرتے رہے، یہ اب کیا کر رہے ہیں، یہ حالات کیا کریٹ ہوئے ہیں، نیکسٹ اگلے منتھ کیا حالات ہوں گے. یہ وہ تمام سچویشن ہے جو اس وقت چل رہی ہے اور آپ لوگ جو ہے نا وہ دیکھ رہے ہیں. بس ہم دعا ہی کر سکتے ہیں ان لوگوں کے لیے یار، اور کیا کہیں. جس طرح سے انہوں نے ملک کا بیڑا غرق کیا ہے اور سب کچھ لوٹ کے کھا گئے، نظریے کو بھی تباہ کیے، یہ سب کچھ. اس لیے اقبال کہتے تھے کہ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر. ہر فرد ہے قوم کے ملت کا ستارہ. اگر آپ ملت کے قوم کا ستارہ ہیں تو پھر آپ ستارہ بنے. پھر اقبال نے کہا کہ محبت مجھے ان نوجوانوں سے ہے جو ڈالتے ہیں ستاروں پہ کمند، لیکن ہمارے حکمرانوں نے ستاروں پر کمند نہیں ڈالے ہوئے.
انہوں نے اقتدار پہ کمانڈ ڈالے ہوئے ہیں, انہوں نے قومی خزانے کے اوپر کمانڈ ڈالے ہوئے ہیں, انہوں نے وہ کھجور کے اوپر کمانڈ نہیں ڈالے ہوئے کہ کھجور توڑی جائے, انہوں نے ادھر پارلیمنٹ کے اوپر ہی جو ہے نا وہ کمانڈ ڈالے ہوئے ہیں. یہ ان کی وہ حقیقت ہے جو آپ کے سامنے جو ہے نا میں نے بیان کیا ہے. یہ تھی ناظرین اپڈیٹ, انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.